बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दौरा अमरीका मुकम्मल करने के बाद न्यूयॉर्क से जनेवा रवाना हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म जनेवा में मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ की इयादत करेंगे और दौरा अमरीका के हवाले से आगाह करेंगे। शहबाज शरीफ जनेवा से लंदन पहुंचेंगे जहां वो 3 रोज़ तक क़याम करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दौरा अमरीका मुकम्मल करने के बाद न्यूयॉर्क से जनेवा रवाना हो गए। वज़ीर-ए-आज़म जनेवा में मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ की इयादत करेंगे और दौरा अमरीका के हवाले से आगाह भी करेंगे। शहबाज शरीफ जनेवा से लंदन पहुंचेंगे जहां वो 3 रोज तक क़याम करेंगे। पाक अमरीका तिजारती मुआहदे बाहमी मफादात के तहत होंगे। पाक अमरीका ताल्लुकात मुस्तहकम हो रहे हैं। टैरिफ के मामले पर सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का न्यूयॉर्क में तकरीब से खिताब, कहा कि पाक फौज ने बहादुरी से भारत को शिकस्त दी। वली पठानकोट समेत बेशुमार जगहों पर हमने ड्रोन हमले किए हैं। पहलगाम का वाक़या सियासी तौर पर इस्तेमाल किया गया। सिंतास मुआहदे की खिलाफवर्जी एलान जंग तस्वर होगा। पाक अमरीका तिजारती मुआहदे बाहमी मफादात के तहत होंगे। पाक अमरीका ताल्लुकात मुस्तहकम हो रहे हैं। टैरिफ के मामले पर सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में खिताब के बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चीनी मनसब ली क़ियांग से गैर रस्मी मुलाकात की। चीनी वज़ीर-ए-आज़म ने शहबाज शरीफ की तकरीर को सराहा और तारीफ़ करते हुए कहा है कि आपने बहुत अच्छी तकरीर की है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में खिताब के बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चीनी हम मनसब ली क़ियांग से गैर रस्मी मुलाकात की और चीनी वज़ीर-ए-आज़म ने शहबाज शरीफ की तकरीर को सराहा और तारीफ़ करते हुए कहा कि आपने बहुत अच्छी तकरीर की है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा अंतोनियो गुतेरेस से मुलाकात हुई। मकबूजा कश्मीर के तनाज़े का मुनसफ़ाना पुरअमन हल सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक निकाला जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने हालिया पाक भारत कशीदगी में कमी लाने के लिए सेक्रेटरी जनरल की क़यादत मुखलसाना काविशों को भी सराहा। शहबाज शरीफ का गज़ा के संगीन मसले पर गहरी तशवीश का इजहार भी किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने बैनुल-अक़वामी अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़, तरक्की पसीर ममालिक की आवाज़ को बुलंद करने के लिए सेक्रेटरी जनरल की क़यादत को सराहा। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान में हालिया तबाहकुन सैलाब के दौरान हुकूमत की इमदाद और बहाली की कोशिशों को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म ने मुलाकात में पाकिस्तान को दरपेश मसाइल को भी उजागर किया। वज़ीर-ए-आज़म ने मेहमानों की किताब में तासुरात भी कलमबंद किए। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि इंतहाई अफज़ूदा यूरेनियम से मुतालिक शफाफ तरीके इख्तियार करके तैयार हैं। एटमी अदम फैलाव मुआहदे से निकलने का कोई इरादा नहीं है। ईरान और अमरीका के दरमियान बेइत्तमाद की दीवार इंतहाई बुलंद है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि इंतहाई अफज़ूदा यूरेनियम से मुतालिक शफाफ तरीके इख्तियार करने के लिए तैयार हैं और एटमी अदम फैलाव मुआहदे से निकलने का कोई इरादा नहीं है। ईरान और अमरीका के दरमियान बेइत्तमादी की दीवार इंतहाई बुलंद है। अबूरी सेटअप के हवाले से बादगश्त बरतानवी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट में नए इंकशाफात सामने आ गए। गजा में अबूरी क़यादत के लिए साबिक बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म टोनी ब्लेयर का नाम सामने आ गया। बरतानवी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक तजवीज़ को अमरीका खलीजी मुल्कों की हिमायत हासिल है। अक़वाम मुत्तहिदा भी टोनी ब्लेयर का हामी है। पहले अबूरी सेटअप काम करेगा, बाद में कंट्रोल फ़लस्तीनियों को दिया जाएगा। दूसरी तरफ ब्लेयर ऑफिस ने फ़लस्तीनियों की गजा से बेदखली की मुखालफत करती है। खबर यह है कि बैनुल-अक़वामी मीडिया में गजा में अबूरी सेटअप के हवाले से बादगश्त बरतानवी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट में नए इंकशाफात सामने आ गए। गजा में अबूरी क़यादत के लिए साबिक बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म टोनी ब्लेयर का नाम सामने आ गया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में वज़ीर-ए-आज़म के खिताब के दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि दुनिया में इंसानी बहरान बढ़ते जा रहे हैं। दहशतगर्दी दुनिया के लिए एक संगीन खतरा बन चुकी है। भारत सियासी गेम खेल रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान ने भारत को भरपूर जवाब दिया। नाज़रीन, भारतीय सहाफ़ी को चलाकी उल्टी पड़ गई। पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म की हाज़िर जवाबी। भारतीय सहाफ़ी ने तंज़िया अंदाज में सवाल किया, पाकिस्तान दहशतगर्दी कब ख़त्म करेगा? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का भारतीय सहाफ़ी को दो टोक जवाब, कहा कि पाकिस्तान दहशतगर्दी ख़त्म कर रहा है जो भारत ने मुसल्लत की है। अक़वाम मुत्तहिदा हेडक्वार्टर्स में भारत को शर्मिंदगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के जवाब पर कह के लग गए। भारतीय सहाफ़ी खुद खबर बन गया।
عالمی فورم پر بھارت کے لیے سبکی اس سے قبل وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات بھی بھارتی میڈیا کو ہضم نہ ہوئی۔ جب پاکستان سفارتی جھنڈے گاڑ رہا ہے تو اس وقت مودی کہاں ہے؟ بھارتی عوام کا حکومت سے سوال، کیا مودی آپریشن سندور کی شرمندگی چھپانے اقوام متحدہ خطاب کے لیے نہیں گئے؟ ہر بھارتی وار کی طرف پلانٹڈ صحافی نے بھی بھارتی شرمندگی میں اضافہ کیا۔ وزیر اعظم نے ایک ہی بار میں گودی میڈیا کے تمام جہاز گرا دیے۔ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس، مسلم ممالک نے اسرائیلی وزیر اعظم کی تقریر کا بائیکاٹ کر دیا۔ نیتن یاہو کا خطاب شروع ہونے سے پہلے ہی مسلم ممالک نے واک کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا خطاب، آدھی جنرل اسمبلی خالی، نیتن یاہو حال خالی دیکھ کر ہکا بکا رہ گئے۔ خبر یہ ہے کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس ہوا، مسلم ممالک نے اسرائیلی وزیر اعظم کی تقریر کا بائیکاٹ کر دیا اور نیتن یاہو کا خطاب شروع ہونے سے پہلے ہی مسلم ممالک نے واک آؤٹ کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا خطاب، آدھی جنرل اسمبلی خالی، نیتن یاہو حال خالی دیکھ کر ہکا بکا رہ گئے۔ تعلقات میں اہم پیش رفت، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات۔ شہباز شریف نے صدر ٹرمپ کی دنیا بھر میں تنازعات کے خاتمے کے لیے مخلصانہ کوششوں کو سراہتے ہوئے انہیں امن کا علمبردار قرار دے دیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف امریکی صدر سے ملاقات کے لیے اینڈریو ایئر بیس پہنچے تو ان کا ریڈ کارپٹ پر شاندار استقبال کیا گیا۔ امریکی ایئر فورس کے اعلیٰ عہدیدار نے خیر مقدم کیا، جس کے بعد وزیر اعظم سخت سیکیورٹی میں وائٹ ہاؤس روانہ ہوئے۔ اوول آفس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی وفد کے ہمراہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے اہم ملاقات کی۔ اعلامیے کے مطابق ملاقات خوشگوار ماحول میں ہوئی۔ 1 گھنٹہ 20 منٹ تک جاری رہنے والی ملاقات میں امریکی نائب صدر جے ڈی وینس اور وزیر خارجہ مارکو روبیو بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر ٹرمپ کی گرم جوشی کی تعریف کی اور انہیں تنازعات کے خاتمے کے لیے مخلصانہ کوششیں کرنے پر امن کا علمبردار قرار دیا۔ انہوں نے صدر ٹرمپ کی جرأت مندانہ، دلیرانہ اور فیصلہ کن قیادت کو سراہا، جس نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی میں سہولت فراہم کی اور اس طرح جنوبی ایشیا میں ایک بڑی تباہی کو ٹالنے میں مدد فراہم کی۔ اعلامیے کے مطابق مشرق وسطی کی صورتحال پر تبادلہ خیال کرتے ہوئے وزیر اعظم نے غزہ میں جنگ کے فوری خاتمے کے لیے صدر ٹرمپ کی کوششوں کو سراہا۔ نیو یارک میں ہفتے کے آغاز میں مشرق وسطی بالخصوص غزہ اور مغربی کنارے میں امن کی بحالی کے لیے جامع تبادلے کے لیے مسلم دنیا کے اہم رہنماؤں سے مشاورت کے اقدام کی بھی تعریف کی۔ بات کے دوران پاک امریکہ تجارتی تعلقات، توانائی کے منصوبوں، موسمیاتی تبدیلی کے اثرات اور خطے کی اقتصادی ترقی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے پاکستان اور امریکہ کے درمیان طے پانے والے ٹیرف انتظامات پر صدر ٹرمپ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ وزیر اعظم نے اس اعتماد کا اظہار کیا کہ صدر ٹرمپ کی قیادت میں پاکستان اور امریکہ دونوں ممالک کے باہمی فائدے کے لیے شراکت داری کو مزید مضبوط کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے امریکی کمپنیز کو پاکستان کی زراعت، آئی ٹی، کانوں، معدنیات اور توانائی کے شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ دونوں رہنماؤں نے انسداد دہشت گردی تعاون سمیت علاقائی سلامتی پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم نے انسداد دہشت گردی میں پاکستان کے کردار کی عوامی توثیق پر صدر ٹرمپ کا شکریہ ادا کیا اور سیکیورٹی اور انٹیلیجنس میں تعاون کو مزید بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر ٹرمپ کو پاکستان کا سرکاری دورہ کرنے کی پرتپاک دعوت بھی دی۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی تعلقات طویل ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا امریکی صحافی کو انٹرویو کہا کہ سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدے کو قطر حملے کا رد عمل نہیں کہہ سکتے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے دفاعی معاہدے پر بات چیت ایک عرصے سے جاری تھی۔ ہو سکتا ہے کہ شاید قطر حملے نے اس معاہدے کے لیے بات چیت کو تیز کیا ہو۔ سعودی عرب کے ساتھ دفاعی تعاون پہلے سے جاری ہے۔ سعودی عرب معاہدے سے پہلے جاری دفاعی تعلقات کو دستاویزی شکل دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتے ہیں کہ ہر غریب مریض کو روپیہ خرچ کیے بغیر علاج کی سہولت ملنی چاہیے۔ چاہتی ہوں کہ کینسر کے ہر مریض کا علاج ممکن بنایا جائے۔ پنجاب کے مختلف اداروں کے بورڈ آف مینجمنٹ اور میڈیکل اور ڈینٹل کالجز کے لیے ایڈمیشن پالیسی کی منظوری دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس محکمہ صحت سے متعلق اہم فیصلے کیے گئے۔ پنجاب کے پبلک اور پرائیویٹ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز کے لیے ایڈمیشن پالیسی کی منظوری، سرکاری میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ پاس کرنا ضروری قرار، اوورسیز پاکستانیز کے بچوں کے لیے ایم ڈی کیٹ میں $10,000 فیس مقرر کا فیصلہ، پرائیویٹ میڈیکل کالج لسٹ میں نام آنے پر امیدوار کو یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں 1/3 فیس جمع کروانا ہوگی۔ اجلاس میں پرائیویٹ اسپتال
अस्पतालों में पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग के बाद लाजमी सर्विस की बाहिमी तजवीज़ पर इत्तिफाक। स्पेशलिस्ट की मांग के मुताबिक ट्रेनी डॉक्टर्स को प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के मुतालिका शोबे में स्पेशलाइजेशन के लिए भेजा जाएगा। वज़ीर आला ने साहिवाल के कार्डियक मरकज में सर्जरी के आगाज और कामयाब एंजियोप्लास्टी को खुशाइंद करार दिया। वज़ीर आला की मेयो अस्पताल कोआबुलेशन सेंटर में फुल प्रूफ और शफाफ तरीकाकार वज़ा करने और कैंसर के मरीजों को हर सूरत रिलीफ देने की हिदायत। इजलास में नए मेडिकल कॉलेज की अलग बिल्डिंग बनाने के बजाय सरकारी यूनिवर्सिटियों में ही मेडिकल ब्लॉक बनाने की तजवीज़ पर इत्तिफाक किया गया।